बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन। गुज़श्ता वीडियो में हमने तफ्तीश के हवाले से गुफ्तगू की थी, तो बहुत सारे दोस्तों के ये तकाज़े आए कि तफ्तीश की इस्लाह के लिए आप क्या तजावीज़ पेश करते हैं। तो कुछ तजावीज़ मेरे जहन में आई जो मैं आपके सामने बयान किए देता हूँ। जैसा कि मैंने गुज़श्ता वीडियो में कहा था कि तफ्तीश बुनियादी तौर पर सच को सच, हक को हक, खरे को खरा करने के लिए एक अमल है कि झूठ को झूठ और सच को सच करना पड़ता है। उस झूठ और झूठ, सच और सच, यानी इनको अलग अलग करने के लिए बासलाहियत तफ्तीशी का होना ज़रूरी होता है। अगर तफ्तीशी तालीम याफ्ता नहीं होगा, पढ़ा लिखा नहीं होगा, नफ्सियात के इल्म से नावाकिफ होगा, तफ्तीश के जदीद तकाज़ों से हम आहंग नहीं होगा, साइंसी आलात से पूरी तरह वाकिफ नहीं होगा, तो ऐसा तफ्तीशी किसी भी सूरत में तफ्तीश नहीं कर सकेगा। साबका अदवार में पुलिस तफ्तीश का एक ही तरीक़ाकार था कि जिसमें पुलिस मुल्ज़मान पर जिस्मानी तशद्दुद करके सच उगलवाया करती थी या सच उगलवाने की कोशिश करती थी। वो एक तरीक़ाकार था, पुराने ज़माने का था कि इंसान को तशद्दुद करके शहादत कलेक्ट की जाती थी, एब्स्ट्रैक्ट की जाती थी। लेकिन अब 21वीं सदी में तशद्दुद को जुर्म करार दिया गया है। यानी अब पुलिस तफ्तीश तशद्दुद के ज़रिए शहादत कलेक्ट करने का तरीका किसी भी सूरत में काबिल कबूल नहीं रहा। अगर देखा जाए तो आज भी पाकिस्तान के बहुत सारे पुलिस स्टेशंस पर तफ्तीशियों ने अपने अपने अकूबत खाने कायम किए हुए हैं जहाँ पर तशद्दुद आज भी किया जाता है और बहुत सारे रिपोर्ट्स इस हवाले से आती रहती हैं। लेकिन आज मेरा मकसद ये नहीं है। आज मेरा मकसद सिर्फ उन वजूहात जिसकी बुनियाद पर तफ्तीश में बेहतरी लाई जा सकती है, वो तजावीज़, तो वो मैं आज आपके सामने बयान किए देता हूँ। नंबर 1, तालीम याफ्ता पेशा वाराना सलाहियत रखने वाले नौजवानों को तफ्तीश के शोबा में भर्ती किया जाए, उन्हें मुनासिब पेशा वाराना तरबियत दी जाए और किसी की हिमायत और खौफ के बगैर दयानतदारी से फ़राइज़ अदा करने का जज्बा पैदा किया जाए। जब तक इस जज्बे का फुकदान होगा, दयानतदारी के जज्बे का फुकदान होगा, तो तफ्तीश बेहतर नहीं हो सकती है। नंबर 1। नंबर 2, तफ्तीश ब्रांच अलग तो हो चुकी है, उसको वो साइंसी आलात दिए जाए जिन साइंसी आलात को आज बुरूए कार लाकर तफ्तीश के अमल को बेहतर किया जा सकता है। रिवायती तरीका तफ्तीश को ख़त्म किया जाए। जब तक रिवायती तरीका तफ्तीश नहीं बदला जाएगा तब तक बेहतरी नहीं आ सकती। जदीद साइंटिफिक बुनियादों पर उनकी तरबियत की जाए तफ्तीशियों की, और उनकी भर्ती के तरीक़ाकार को भी बेहतर किया जाए और उसमें सियासी मुदाखलत को बिल्कुल न होने के बराबर। और उसमें एक और एलिमेंट जो है वो ये कि तफ्तीशी को निडर भी हो, उसका नफ्सियाती टेस्ट दिया जाए कि वो किसी किस्म के दबाव को कबूल ना करे, ताकि ये जब एलिमेंट सामने आएगा तो एक तो सियासी मुदाखलत, फिर समाजी मुदाखलत और दीगर मुदाखलतों का भी अंदाज ख़त्म हो जाएगा, वो चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। फिर ये जो सियासी मुदाखलत है या समाजी मुदाखलत है, पुलिस तफ्तीश में मुदाखलत, चाहे वो अफसरान की तरफ से हो या इसको जुर्म करार दिया जाए। अगर पुलिस तफ्तीश में मुदाखलत को जुर्म करार दे दिया जाए तो ये मसला तो वंस फॉर ऑल डिसाइड हो जाएगा कि पुलिस तफ्तीश में मुदाखलत जो है वो चाहे पुलिस ऑफिसर करेगा, चाहे आला अफसर करेगा,
چاہے کوئی دیگر افسر کرے گا یا کوئی سیاسی سماجی شخص کرے گا، وہ جرم تصور ہوگی، اس کو قابل دست اندازی جرم جو ہے وہ ڈکلیئر کیا جائے، کسی حد تک تب اس میں بہتری آ سکتی ہے۔ ایس ایچ او صاحبان جو ہیں وہ انتظامی حوالے سے کام کریں اور شعبہ تفتیش کے جو لوگ ہوں گے ان کی انتظامی معاملات میں مداخلت کو ختم کیا جائے، کہ گشت بھی وہ کریں، تفتیش بھی وہ کریں، عدالتوں کے چکر بھی وہ کاٹیں، عدالتوں کو بھی مطمئن وہ کریں۔ ایسے کام نہیں چلے گا، کیونکہ عملہ کم ہے۔ شعبہ تفتیش کو سرے سے ہی الگ کر دیا جائے، ان کا انتظامی معاملات میں مداخلت ہی نہ ہو، یعنی ایک تفتیشی صرف تفتیشی ہو، اس کے علاوہ کچھ نہ ہو، کہ رات کو وہ گشت کر رہا ہے، صبح وہ ہائی کورٹ میں پیش ہو رہا ہے، رات کو پھر وہ آیا ہے، دن میں پھر اس نے تفتیش کرنی ہے، 24 گھنٹے کا وہ ملازم ہے، اور 24 گھنٹے میں وہ نہ اس کا آرام ہے، نہ اس کی بیوی، نہ اس کے بچے۔ ایسا کام نہیں چلنے والا، اب اس کو بھی تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ پھر جو تفتیش ہو سٹیپ بائی سٹیپ اس کو آن لائن کیا جائے، کہ وہ اس کی کاپی سیشن کورٹ میں بھیجی جائے، اس کی کاپی علاقہ مجسٹریٹ کے پاس بھیجی جائے، اس کی کاپی آئی جی آفس سے لے کے تمام آفیسز میں بھیجی جائے کہ آج اس کیس کے اندر تفتیش کیا ہوئی ہے، تاکہ یہ جو ضمنیہ تبدیل کرنے کا عمل ہے، آج بھی ضمنیہ تبدیل ہوتی ہے، یاد رکھیے، یہ ختم ہو جائے، کیونکہ ضمنیہ اس وقت تبدیل ہوتی ہے جب مداخلت ہوتی ہے، پوری کی پوری ضمنی کو تبدیل کر دیا جاتا ہے، آج ہوا ہے، اب ہو رہا ہے۔ جب ضمنیہ تبدیل ہوتی ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ انصاف میں پک اینڈ چوز کیا جا رہا ہے، اور بے گناہ کو گناہگار اور گناہگار کو بے گناہ کروایا جاتا ہے پھر اس عمل سے۔ تو یہ جو ہے بڑا ضروری ہے اس کو کرنا۔ پھر سینئر پولیس آفیسر جو ریٹائرڈ ہو چکے ہیں ان کا ایک کمیشن بنایا جائے، ان پر ایک مشتمل کمیشن بنایا جائے ہر تانے پر۔ پھر ایک مقدمے میں ایک تفتیشی نہ ہو، 3 لوگوں کا۔ پولیس تفتیش کے حوالے سے جو بھی ضمنی لکھی جائے وہ آن لائن کر دی جائے، تاکہ اس کے اندر تبدیلی نہ ہو سکے۔ اب اس کے بعد وہ فوری طور پہ آن لائن جب ہوگی، اس کا ریکارڈ مینٹین ہو جائے گا، اس کے اندر تبدیلی کا امکان ہی ختم ہو جائے گا، تو پھر وہ بہتر ہو جائے گی۔ نمبر 1۔ نمبر 2، تفتیشیوں سے یہ پوچھ گچھ کی جائے کہ اگر ایک تفتیشی نے ایک ملزم کو گناہگار قرار دیا ہے تو اس نے کس ٹھوس ایویڈنس کی بنیاد پہ گناہگار قرار دیا ہے، یا اس تفتیشی نے ملزم کو بے گناہ قرار دیا ہے تو کس ٹھوس ایویڈنس کی بنیاد پہ اس نے ملزم کو بے گناہ قرار دیا ہے، اس سے پوچھا جائے، اس سے پوچھ گچھ کی جائے۔ اگر وہ ان باتوں کا سیٹسفائی جواب نہ دے سکے، اطمینان بخش جواب نہ دے سکے، تو پھر اس کے خلاف کارروائی ضرور کرنی چاہیے۔ جب تک احتساب کا عمل نہیں ہوگا تب تک پولیس کی تفتیش کا نظام پاکستان کے اندر بہتر نہیں ہو سکتا۔ یہ برصغیر کا بھی المیہ ہے اور خاص طور پہ پاکستان کا بھی المیہ ہے۔ سیاسی مداخلت پہ بات ہو چکی ہے کہ سیاسی مداخلت تو بالکل ختم کر دی جائے، اس کو قابل دست اندازی جرم قرار دیا جائے، اس پر لیجسلیشن کی جائے، تاکہ یہ مسئلہ بھی ونس فار آل ڈیسائیڈ ہو جائے۔ تفتیش تبدیل کا طریقہ کار اگرچہ اب مشکل ہے، لیکن اس کو مزید مشکل تر کر دیا جائے۔ اس وقت تبدیلی تفتیش کی جائے جب یہ بات یقینی ہو جائے کہ تفتیشی نے بدنیتی سے یہ کام کیا ہے، اور اب اگر پولیس تفتیشی نے بدنیتی سے کوئی ایکٹ کیا ہے تو اس کی بدنیتی پر مبنی ایک علیحدہ سے اس کے خلاف پراسیکیوٹ کیا جائے، تاکہ پراسیکیوشن کے کیس پر اس کا کوئی اثر نہ پڑے۔ جب تک اب یہ عمل نہیں ہے ہمارے پاس، زیادہ سے زیادہ اس تفتیشی کو کچھ دن کے لیے معطل کر دیا جاتا ہے، پھر وہ بحال ہو جاتا ہے۔ اس کیس کے اندر اس کو کیا اس کی سزا ہوئی، کیا جزا ہوئی، اس کا جب کچھ ہی نہیں ہوتا تو پھر اس کا کیا ہونا ہے؟ اس کی تنخواہ سٹاپ کر دی جائے، اس کی تنخواہ ڈیڈکٹ کر دی جائے، اس کی اے سی آر خراب کر دی جائے، تو لکھا جائے کہ اس کی جناب یہ جو اس کو مشاہرہ دیا جا رہا تھا وہ کٹوتی کر کے مدعی کو دے دیا ہے، جرمانہ اس پہ کر دیا جائے، فائن کر دیا جائے، تاکہ کوئی بہتری تو آئے، کم از کم اس کو سزا تو ملے، کیس تو خراب نہ ہو۔ لیکن تفتیش سے پہلے کیس کا منیوٹلی جائزہ لے، جو وہ کمیٹی بیٹھتی ہے،
तो कंप्लीट जायजा ले कि क्या तफ्तीश तब्दील होनी भी चाहिए। बाज़ औक़ात मुद्दई खामख़वाह दरख्वास्त दे देता है या मुल्ज़म खामख़वाह दरख्वास्त दे देता है, थोड़ा सा एग्रीव्ड हुआ, उसने एप्लीकेशन दी, एप्लीकेशन की तनाज़ुर में तफ्तीश हो गई। अब तफ्तीश तब्दील हुई, उसके बाद वो तफ्तीशी गया और नया तफ्तीशी और फिर नए सिरे से कहानी नहीं। ठोस एविडेंस की बुनियाद पे ही केस की तफ्तीश तब्दील होनी चाहिए, अदरवाइज नहीं होनी चाहिए। अब झूठे मुकदमे, अगर मुकदमा झूठा साबित होता है तो मुद्दई के खिलाफ क्या कार्रवाई होती है? कोई कार्रवाई भी नहीं होती। कार्रवाई के फोरम मौजूद है, झूठी इतला देने की सजा मौजूद है, उसके खिलाफ कार्रवाई 182 का कलंदरा जो है वो बनाया जाता है, अब तो उसकी सजा भी बढ़ा दी गई है। तो ये, लेकिन अमलन हमारे पास अभी ये नहीं हो रहा है, बहुत, अगर कहीं पर होता है तो बहुत कम होता है। अगर इसको बेहतर अंदाज में कर दिया जाए तो जुएली झूठे मुकदमे जो है ये ख़त्म हो जाएंगे और तफ्तीश के निज़ाम, जो पुलिस पे बोझ है, वो भी कम हो जाएगा। तफ्तीशी अफसर को इंसानी नफ्सियात के कोर्सेज करवाए जाए, ह्यूमन जो साइकोलॉजी है उसके कोर्सेज करवाए जाए, ताकि वो इंसानों की नफ्सियात को, मुजरमों की नफ्सियात को बखूबी जान सकें। जब वो उस बात को जान सकेंगे तो उनको अंदाज़ा हो जाएगा कि तफ्तीश को कैसे करना है और वो बेहतर तरीके से फिर तफ्तीश के अमल को कर सकेंगे। अब तफ्तीश के दौरान हम क्या देखते हैं? तमाम मुद्दई और मुल्ज़मान आमने सामने हो जाते हैं और तमाम के तमाम वहाँ इकट्ठे हो जाते हैं और वहाँ पर एक अजीब किस्म की उलटबाजी का शिकार हो जाती है तफ्तीश। अगर तफ्तीशी ये करे कि हर मुल्ज़िम को अलहदा बुलाए और उसका बयान नोट करे, हर गवाह को अलहदा बुलाए और उसका बयान नोट करे, तो अगर वो ये काम कर लेगा तो उससे बेहतरी आ सकती है। बेहतरीन तफ्तीश को जो है वो अलग-अलग हर एक के बयानात कलमबंद करे, वो सुन भी सकता है, समझ भी सकता है। फिर जहाँ पर कंट्राडिक्शन है वो दोनों को सामने बिठाए और उनकी दोनों को फिर आमने सामने करे, ताकि फिर दूध का दूध और पानी का पानी हो, सच का सच और झूठ का झूठ सामने आए। अगर ये तजावीज़ कुछ है, अगर इन तजावीज़ पर अमल कर दिया जाए तो पुलिस तफ्तीश में बेहतरी आ सकती है। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले